बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन कमा तुहिब्बु व तर्दा लहू। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे और अल्लाह ताला की खूब रहमतें समेट रहे होंगे। आज मैं अपने सुनने वालों को जो है ना एक दुरूद ताज का बहुत खूबसूरत ईमान अफरोज़ वाक़या सुनाऊंगी। आपकी रूह जो है सरशार हो जाएगी। कहते हैं अंधेरी रात है शम्सो दुहा की बात करो। कहते हैं कि अंधेरी रात है शम्सो दुहा की बात करो, सितारों आओ रोहे मुस्तफ़ा की बात करो। सुभान अल्लाह। जब इंसान पर मुश्किल वक्त आता है और इंसान परेशानियों में घिरा होता है तो दुरूद पाक वो महबूब अमल है, वो एक ख़ास इबादत है। अल्लाह ताला अपने उस बंदे को अता करता है जब इंसान का जो है ना मुश्किल रास्ता आसान करना होता है, उसको जो है इज़्ज़त मिलनी होती है, शान व शौकत देनी होती है, उससे सुकून देना होता है, जो है ना उसको आफ़ियत देनी होती है उस परेशानी से। तो उसको ये निशानी है कि उसको दुरूद पाक तभी अता होता है। और जब इंसान को मुश्किल वक्त में दुरूद पाक अता हो जाए तो बस समझें कि फिर मुश्किल ख़त्म हो जाएगी। दुरूद पाक पढ़ता है जो सच्चे दिल से सच्ची लगन से, ये रब की अता होती है। और जब ये मिल जाती है तो बस फिर जो है ना मुश्किल नहीं रहती। ज़िंदगी में कभी भी आप परेशान हों और जब आपका दिल दुरूद पाक की तरफ आ जाए तो बस फिर समझ जाएं कि आपकी जो मुश्किलें हैं ना वो ख़त्म हो जाएंगी। अल्लाह ताला ने जो है ना आपके लिए आसानी कर दी है। वो इसलिए कि जब एक मुश्किल में फंसा इंसान, तकलीफ़ में फंसा इंसान जो है ना नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत का इजहार दुरूद पाक के ज़रिए करता है ना, तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसकी जो है ना उस शख्स पे नज़र करते हैं, निगाह करम करते हैं। नबी पाक की जो रूहानी नज़र जब उस शख्स पर पड़ती है ना, जो उनसे राब्ता बनाने की कोशिश कर रहा होता है, जो दुरूद शरीफ के ज़रिए अपनी रूहानी तार को जो है नबी पाक से जोड़ना चाह रहा होता है, तो वो मोहब्बतों का जवाब जो है ना मोहब्बतों से देते हैं। बेशक जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाते अक़दस है ना, वो आज भी अपने उम्मतियों पर शफ़क़त फरमा रहे हैं। आज मैं आपको जो एक शख्स है उन्होंने अपना एक मुशाहिदा शेयर किया है दुरूद ताज का, आपको मैं बताऊंगी कि वो कैसे परेशान थे, मुश्किल में थे, उन्होंने ये दुरूद पाक पढ़ा और कैसे उनके लिए जो है ना आसानी पैदा होगी और ऐसी हैरान कुन आसानी पैदा हुई कि वो ख़ुद भी हैरान हो गए। वो साहब बताते हैं कि मैं रिस्क की तलाश में जो है एक बदहाल शख्स था। ग्रेजुएशन होने के बावजूद भी वो कहते हैं मुझे कहीं नौकरी नहीं मिलती थी और दर बदर की ठोकरें खा रहा था। फिर वो बताते हैं कि मेरे एक दोस्त की जो है ना मेहरबानी थी मुझ पर कि उसने मुझे एक प्राइवेट कंपनी में जो है ना एक जॉब पे लगा दिया। वहाँ वो कह रहे थे मुझे अभी 5 माह ही गुजरे थे कि मेरे जो सीनियर अफसरान ने ना मुझे बात बात पर तंग करना शुरू कर दिया, मेरी इंसल्ट करना शुरू कर दी, मेरी जहाँ गलती नहीं भी होती थी उस जगह भी जो ना मुझे ज़लील किया जाता था। वो जो शख्स हैं वो बताते हैं कि मैं बहुत परेशान रहने लगा क्योंकि इससे पहले मैं बेरोज़गार था और अभी जो है मेरी इस नौकरी के बाद जो है मेरे साथ ये मसाइल शुरू हो गए। वो कहते हैं कि मैं पूरे ऑफ़िस में जो है ना एक मजाक बन के रह गया। कहते हैं कि मेरे एक दोस्त ने मुझे फ़ेसबुक पर एक पोस्ट शेयर की जिसके जो है ना उन्वान ये था कि नाजायज़ तंग करने वालों से निजात का अमल। कहते हैं मैंने बड़ी ना जस्तजू के साथ इस अमल को पढ़ा, इसमें ना 41 मरतबा दुरूद ताज पढ़ने का अमल था। कह रहे हैं मैंने उसी दिन से ना ये करना शुरू कर दिया। वो कहते हैं अभी अमल करते हुए सिर्फ 11 दिन ही गुजरे थे कि ऑफ़िस का माहौल तब्दील होना शुरू हो गया मेरे लिए। वो कहते हैं 40 दिन के बाद तो वो अफसरान जो थे मेरे साथ ऐसे हो गए जैसे मैं उनका कोई पुराना दोस्त हूँ। अफसरान का ये रवैया देखकर लोगों को बहुत ही हैरानी होती है। लोग मुझसे पूछते कि ये सब कैसे हो गया, लेकिन मैंने जो है ये अमल आज तक कभी किसी को नहीं बताया। आज मैं इस चीज़ को लिख रहा हूँ कि अगर किसी शख्स को कोई नाजायज़ तंग करता हो तो वो दुरूद ताज को 41 मरतबा 40 दिन की नीयत से पढ़ना शुरू करे। तो वो कहते हैं कि इस तरह मेरी जो है मुश्किलात आसानी में बदली और उस ऑफ़िस में मेरी इज़्ज़त, मेरा मर्तबा और जो है ना सब की नज़र में अल्लाह ताला ने मेरी जो है इस दुरूद पाक के तोफ़ैल इतनी इज़्ज़त बना दी और इतना मकाम बना दिया कि मैं बहुत सुकून के साथ, आफ़ियत के साथ अपनी नौकरी कर रहा हूँ।
ماشاءاللہ کتنا خوبصورت واقعہ ہے، اور بے شک ایسا ہی ہے۔ درود پاک پڑھنے والوں کے بارے میں تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے خود فرمایا ہے نا کہ جو کثرت سے درود پاک پڑھے گا نا، اس کے تمام جو ہیں غم دور کر دیے جائیں گے۔ میں آج آپ کو بتاؤں کہ میں جب کبھی بھی پریشان ہوتی ہوں، بہت پریشان ہوتی ہوں، تو میں کثرت سے درود پاک پڑھتی ہوں، اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی یہی بات میرے دل میں آتی ہے، جو کثرت سے درود پاک پڑھتا ہے اس سے غم دور کر دیے جاتے ہیں۔ تو آپ یقین کریں میری یہی بات نا مجھے اتنا حوصلہ، مجھے اتنا جذبہ دیتی ہے، میں کثرت سے پڑھتی رہتی ہوں درود پاک، اور اللہ کے حکم سے وہ پریشانی میری دور ہو جاتی ہے۔ تو آپ بھی جو ہے نا کسی بھی مسئلے کی وجہ سے زندگی میں کبھی بھی پریشان ہو تو درود پاک پڑھنا شروع کر دیں۔ بالخصوص یہ جو بھائی ہیں انہوں نے اپنا مشاہدہ شیئر کیا درود تاج کا، اس کو پڑھیں اور پڑھ کر جو ہے اپنے مسائل کو حل کریں، کیونکہ انسان بعض اوقات زندگی کے ایسے سفر میں کھڑا ہوتا ہے، جیسے کہ بھائی بتاتے ہیں کہ یہ بے روزگار تھے، پریشانی میں مبتلا تھے، اور ابھی یہ اس وقت اپنی جاب بھی چھوڑ نہیں سکتے تھے، انہوں نے کام بھی اسی آفس میں کرنا تھا، اور ظاہری بات ہے ایک مالی تنگ دستگی ہو تو انسان کے پاس اور کوئی چارہ بھی نہیں ہوتا اس ماحول سے نکلنے کا۔ تو ایسے میں رب تعالیٰ کی ذات ہی ہے جو اپنے بندوں کے لیے جو ہے نا آسانیاں پیدا کرتی ہے۔ درود پاک کے وظیفے میں، اس کے ورد میں اتنی طاقت اللہ پاک نے رکھی ہے کہ یہ ایک عظیم روحانی عرشی وظیفہ ہے، عرشی خزانہ ہے جو رب تعالیٰ نے ہمیں دیا ہے۔ اور یہ درود پاک کا جو ورد ہے یہ اس میں اتنی طاقت ہے کہ اس مشاہدے کی صرف بات نہیں ہے، میں نے اپنی ذاتی زندگی میں بھی اس کے بہت سے تجربات دیکھے ہیں کہ درود پاک جب آپ پڑھنے لگ جاتے ہیں نا، ہر طرح کی خیر آپ کی طرف آتی ہے، ہر طرح کا مسئلہ آپ کا حل ہوتا ہے، اور یہ جو ناجائز لوگ تنگ کرتے ہیں، اس طرح کے مسئلے مسائل، ان کے لیے بھی درود پاک بہت افیکٹو ہے۔ آپ کچھ بھی نہ کریں، آپ پریشان ہیں، اپنی نیت صاف رکھیں، درود پاک پڑھتے رہیں، اللہ اور اس کے حبیب کے حضور دعا کرتے رہیں کہ میں نے آپ پر چھوڑا، آپ جانیں اور وہ شخص جانے۔ آپ یقین کریں کہ آپ اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے ہر چیز کو بدلتا ہوا۔ یہ میں اس لیے کہہ رہی ہوں کہ ایسا میرے ساتھ ہوا ہے، اور میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے۔ جو تنگ کرتے ہیں، جو ہے نا بلا وجہ آپ کو ذلیل کرنا چاہ رہے ہوتے ہیں، اللہ تعالیٰ جو ہے نا ان سے آپ کو بہت عافیت میں رکھتا ہے، ان کے جو وار ہیں ان پر الٹے پڑتے ہیں۔ اور میری یہ ویڈیو جو ہے کسی کے لیے عافیت کا باعث بنے گی، سکون کا باعث بنے گی، دل کی تسلی کا باعث بنے گی، کیونکہ زندگی میں بہت دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ جب ہم کبھی پریشان ہوتے ہیں تو اللہ تعالیٰ جو ہے نا کسی کی اچھی بات کے بس ہمیں کوئی پیغام ہمیں ملتا ہے جس سے ہمیں بڑی تسلی ملتی ہے، ہم جو ہے زندگی میں بڑے موٹیویٹ ہوتے ہیں، اور اس مسئلے سے نا نکلنے کے لیے اللہ تعالیٰ ہمیں ایک راہ دکھاتے ہیں۔ اور کسی مسئلے، کسی پریشانی سے نکلنے کے لیے درود پاک سے بڑا کوئی راستہ اور جو ہے کوئی روشن راستہ مجھے نظر نہیں آتا۔ درود پاک کے ہر عمل سے خود بھی استفادہ حاصل کریں، لوگوں کو بھی بتائیں، لوگوں کو بھی جو ہے ان پھولوں سے آراستہ کریں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ جو ہمیں ہمیشہ کثرت سے درود پاک پڑھنے والا بنائے، آمین سما۔